नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। नाज़रीन किराम, आप हमारा चैनल देख रहे हैं डॉक्टर मोहम्मद बिलाल दानिश के साथ। गुज़रती ईद के असरात जो हैं कुछ ना कुछ अभी बाकी हैं, तबीयतों पर भी, बाज़ार पर भी। तो हम भी इसको वाइंड अप के सिलसिले में आज निकले हैं। तो आज जो हमारा मौजू है वो एक एतबार से दीनी भी है, दूसरे एतबार से मुआशरती भी है। यतीम जो है एक इंसान ही होता है, चाहे बच्ची हो या बच्चा। अरबी ज़ुबान में यतीम का लफ्ज़ यातिमा से है, और यातिमा का माना होता है जो आदमी किसी चीज़ से महरूम हो, शफ़क़त से, और ख़ास तौर पे जो उसकी उम्र होती है। और फुक़हा ने लिखा है कि यतीम ऐसे बच्चे को कहा जाता है जो नाबालिग हो। जब बच्चा बालिग हो जाता है फ़िक़ही एतबार से वो यतीम नहीं रहता। हमारे मज़हब में, इस्लाम में, यतीम की बहुत ज़्यादा अहकामात आए हैं। कुरान मुक़द्दस में 23 मकामात पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यतीम के हुकूक बयान किए हैं। पूरी सूरतें हैं, और उसके माल का ख्याल रखने का कहा गया है, उसके हर किस्म के हुकूक जो हैं, उसकी ज़िंदगी की हिफाजत का कहा गया है, उसके साजो सामान का, उसकी ख्वाहिशात के एहतराम का कहा गया है। इसी तरह हदीस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बुखारी में है कि आप निकले ईद के दिन और आपने एक मासूम बच्चे को देखा। नाज़रीन किराम, यतीमी जो है ये फेस से शो हो रही होती है, बशर्ते कि एक नज़र चाहिए पहचानने वाली। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि बहुत ज़्यादा, सबसे ज़्यादा इंसान शनास थे आप, तो आपने उस बच्चे से पूछा कि बेटे, तुम्हारे चेहरे पर वो तमाज़त, वो रौनक नहीं है जो और बच्चों पे है। तो उसने अर्ज़ किया कि मेरे माँ बाप कुर्बान हों, मैं एक यतीम हूँ, मेरा माँ और बाप दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, और आज ईद का त्यौहार है और मेरे पास पहनने को लिबास नहीं। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ पर तो मैं ऐसा महसूस करता हूँ कि काश मैं ही वो बच्चा होता कि हजूर ने फरमाया कि तुम्हें कैसा लगेगा अगर मोहम्मद तुम्हारे बाप हों और आयशा जैसी औरत तुम्हारी माँ हो। फिर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको घर लाए, उसको नया लिबास दिलवाया और उसके सर पे हाथ फेरा। और इसी तरह हदीसों में है कि जिसने, एक सहाबी ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मेरा दिल बहुत सख्त है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम युतमा के सरों पर हाथ फेरा कर, इससे दिल नरम होता है। इसी तरह हदीस में आता है कि जिसने किसी यतीम के सर पर हाथ फेरा, तो जितने उसके सर के, उसके हाथ के नीचे सर के बाल आएंगे, उतनी नेकियां अल्लाह सुब्हानहू व तआला आखिरत में उसके लिए लिखेंगे। यतीम के साथ नरमी का हुक्म दिया। फिर मैं आखिर में कहते हुए शायद आबदीदा भी हो रहा हूँ कि दुनिया में सबसे प्यारा और लाडला नबी भी यतीम बना कर भेजा गया। इससे बढ़कर मैं इस पर कुछ भी नहीं कह सकता। इसीलिए बनाया गया ताकि आपको, इस उम्मत को यतीमों का एहसास हो। दूसरी बात, दीनी एतबार से जो दर्जियों का शोबा है, नाज़रीन किराम, खैयात, कपड़ा सीना, कोई मलक हो, आवान हो, किसी भी कॉस्ट का हो, यूरोप का रहने वाला हो, इस शोबे के बगैर वो अपना लिबास नहीं पहन सकता। ही मस्ट हैव टू विज़िट एनी टेलर शॉप, कि वो जहाँ से उन धागों को आपस में जोड़े, और कितनी महारत से जोड़ते हैं। असल में हमारी सारी ठाट बाट ही इन भाइयों की वजह से है। जो हम हसीन नज़र आते हैं, लिबास की वजह से नज़र आते हैं, बेलिबास तो इंसान शर्माता है। तो इसलिए ये जो दर्जी का शोबा है, बुखारी शरीफ में है, बुखारी का एक बाब है, किताब बाबुल खियात, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दर्जी ने दावत की, हजूर वहाँ तशरीफ़ ले गए। तो उसने खाना ऐसा बनाया कि उसमें गोश्त भी डाला और कद्दू का सालन था। तो हदीस में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस दर्जी के घर में जब खाना खा रहे थे, तो उस कद्दू के जो टुकड़े थे उनको ढूंढ कर खा रहे थे। और इसी तरह अम्बिया का ये शोबा है। सैयदना इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में रिवायात में आता है कि वो दुनिया के पहले इंसान हैं जिन्होंने कपड़ा सिया, और उसे सीने की जो जदीद तरीके थे उसको मुतारिफ़ करवाया। तो अब हम, जैसा कि मेरे साथ आज आपको एक हसीन चेहरा, एक भाई खूबसूरत, अंदर से तो बहुत ही खूबसूरत हैं, बाहर से भी कम नहीं हैं, भाई कैसर हसन साहब की हम स्पेशल शॉप पे आए हैं। और हम इस वक्त कुंदिया में मौजूद हैं। कुंदिया मियांवाली शहर से जुनूब में वाक़ तकरीबन 20 से 22 किलोमीटर के डिस्टेंस पर दरिया किनारे एक शहर है। नरम दिलों का शहर है, प्यार करने वाले लोगों का शहर है। तो भाई कैसर साहब आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद भी कहते हैं। भाई कैसर हसन साहब के वैसे तो बहुत सी खूबियाँ हैं, इंतहाई मिलनसार हैं, नरम खू हैं, बहुत प्यारे से इंसान हैं। लेकिन हमने सोशल मीडिया के ज़रिए इनका जब नाम देखा,
پھر اپنا علاقہ دیکھا تو مجھے بہت شرم آئی کہ ہم ہی محروم ہیں ان کے پاس جانے سے، اس لیے آج آپ اسپیشل آپ کو ملوانے کے لیے ہم حاضر ہوئے ہیں کیسر بھائی آپ کے پاس۔ ہم آپ کو اپنے پروگرام میں سر خوش آمدید کہتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے تمہید میں عرض کیا کہ یتیم اور لباس، تو باپ عید پہ بہت ضروری محسوس ہوتا ہے، جو انسان کو ڈھانپتا ہے، اس کو لباس فراہم کرتا ہے، اس کی نقدی دیتا ہے، اس ایک باپ والے بچے کی علیحدہ زندگی ہے یتیم سے۔ اس حوالے سے ہم آپ سے کچھ جاننا چاہیں گے اگر آپ اجازت دیں۔ سب سے پہلا سر میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ کب سے اس مقدس پیشے میں ہیں، یعنی کہ یہ جو آپ سلائی کا کام کر رہے ہیں درزی والا، اور کیسا محسوس کر رہے ہیں اس میں؟ سر میں درزی کے شعبے سے پچھلے 10 سال سے وابستہ ہوں اور میں اس شعبے سے بالکل خوش ہوں۔ ماشاء اللہ جناب۔ اسی طرح سر ہمارا آپ سے ایک مختصر سا دوسرا سوال ہے کہ ہم نے سوشل میڈیا کے ذریعے یہ پتہ چلا کہ آپ کو منفرد قسم کے درزی ہیں، آپ کو پیسوں کی تو ضرورت ہے ہی ہے، لیکن آپ ایک دل والے بھی ہیں، آپ محسوس کرتے ہیں، چہرے بھی پڑھتے ہیں، اور آپ نے یتیموں کے لیے کوئی خاص پیکیج کیا ہوا ہے، یہ صحیح ہے بات؟ جی، میں باقی درزیوں سے بالکل مختلف ہوں کیونکہ میں یتیم بچوں کے کپڑے بالکل فری سلائی کرتا ہوں۔ اچھا، اسی طرح کیسر بھائی، ہر چیز کی ایک خیال ہوتا ہے، ایک پس منظر ہوتا ہے، آئیڈیا کبھی آتا ہے انسان کے ذہن میں، تو اگر آپ ہمارے ناظرین کو بتانا پسند کریں کہ یہ خیال آپ کے ذہن میں کیسے اور کب پیدا ہوا، اس کا کیا پس منظر ہے؟ میں پچھلے 6 سالوں سے یتیم بچوں کے کپڑے بالکل فری سلائی کر رہا ہوں، اور 2018 میں میرے پاس 2 انتہائی غریب خواتین آئیں میری دکان پر، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے 2 جوڑے کپڑے کی سلائی کروانے ہیں اور ہمارے پاس ان کے پیسے نہیں ہیں۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے، ہم آپ کو کپڑے سلائی کر دیتے ہیں۔ اور جب وہ واپس کپڑے لینے آئیں تو جب میں نے ان کو کپڑے دیے تو جب میں نے ان کی خوشی دیکھی اور ان کے بچوں کی میں نے خوشی دیکھی، تو اسی دن سے میں نے فیصلہ کر لیا کہ آئندہ ہر یتیم بچے کے کپڑے میں فری سلائی کروں گا۔ ماشاء اللہ جناب، اللہ تعالیٰ، دیکھیں اللہ نے آپ کو ایک نیک دل دیا ہے، اور آپ نے نہ صرف یتیموں کو پہچانا بلکہ پھر آپ نے خوشی کو بھی پہچانا جو اس کے بعد ان کو میسر تھی۔ اچھا سر، آپ اس حوالے سے یتیموں کو کیا پیکیج دیتے ہیں؟ جیسے کوئی فیس نہیں لیتے ان سے، یا اس کے علاوہ بھی کچھ آپ ان کو عید کے موقع پر جو کپڑے سیتے ہیں آپ یتیم کے لیے، کیا پیکیج ہے آپ کے پاس؟ ویسے تو میں سال کے 12 مہینے میں یتیم بچوں کے کپڑے فری سلائی کرتا ہوں، لیکن عید کے موقع پر میں فری کپڑے نہ صرف سلائی کرتا ہوں بلکہ عید پیکیج کے طور پر 200 روپے عیدی دیتا ہوں، اور ساتھ اس بار میں نے جوتے بھی فری دیے ہیں۔ ماشاء اللہ جناب، دیکھیں کمال ہے، اسے ہم نے آپ کو کہا بڑی انفرادیت ہے ان میں۔ اچھا سر، جب آپ یہ سارا کچھ کرتے ہیں تو اس کے بعد ایک انسان جب نیکی کرتا ہے تو اس کے دل میں ایک احساس پیدا ہوتا ہے، تو آپ کی فیلنگز کیا ہوتی ہیں؟ سر، یہ جب سے میں نے یہ شروع کیا ہے تو میرے دل میں بڑا ہی سکون مجھے ملتا ہے، اور میں تو سمجھتا ہوں کہ اس کے علاوہ کسی چیز میں سکون ہے ہی نہیں، اور انشاءاللہ میں یہ کام آگے بھی کرتا رہوں گا۔ ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کے نیک جذبات جو ہے قبول فرمائے۔ بھائی جان، میرا آپ سے ایک کویسچن ہے کہ جو کام آپ کر رہے ہیں، یقیناً جب کوئی انسان کام کرتا ہے تو اس کو خیال آتا ہے کہ کاش یہ بہت سے لوگ مل کر کریں، تو اس حوالے سے کوئی آپ کے ذہن میں کوئی ایسا آئیڈیا ہے، آپ اس کو مزید کو آرگنائز کرنا چاہتے ہیں، کوئی تنظیم سازی کا ذہن ہے، کن لوگوں کو ساتھ ملانا چاہتے ہیں، اس کا کیا کوئی طریقہ ہے، کوئی ذہن میں ایسی بات؟ پہلے تو میں یہ کام پوشیدہ طریقے سے کر رہا تھا، لیکن اب یہ جو کام ہائی لائٹ ہو گیا ہے تو اب میں اس کو اور بھی وسیع کرنا چاہتا ہوں، لیکن یہ میں اکیلا نہیں کر سکتا۔ میں چاہتا ہوں کہ اور بھی دوست میرے ساتھ آئیں، اور میں ایک اپنی فاؤنڈیشن بنانا چاہتا ہوں جس سے یتیم بچوں کی میں مالی کفالت بھی کر سکوں اور ان کے کپڑے بھی فری سلائی کر سکوں۔ ماشاء اللہ سر، اللہ تعالیٰ آپ کے نیک جذبات جو ہے اس میں برکت دے، اور ہم جیسوں کو بھی توفیق دے کہ آپ کا ہم ہاتھ بٹا سکیں۔ ناظرین کرام، اگر بھائی کیسر جیسے لوگ ہمارے معاشرے میں بڑھ جائیں تو یتیمی کا احساس ہی ختم ہو جائے، کسی کو لگے ہی نہیں کہ وہ بے سہارا ہے، کسی کو محسوس ہی نہ ہو کہ اس کے سر سے کوئی تاج جو ہے وہ چھن گیا ہے، اور اسے تو یوں غیر محسوس طریقے سے ہم سب ایک دوسرے کو ایڈ کر سکتے ہیں۔ اور یہ نہ صرف دیکھیں مسلمانوں کا معاشرہ ہے، جیسے بھائی جان ماشاء اللہ سے اللہ نے ان کے والدین کی تربیت ہے یا ان کی کوئی صحبت کا اثر ہے، یقینی بات ہے ان کا دل جو موم ہوا ہے اس حوالے سے، ان پر اللہ کی بہت بڑی شفقت اور رحمت ہے۔ اور اس حدیث کے ساتھ ہم اجازت چاہیں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ आना व काफिलुल यतीम हा कज़ा, हजूर ने 2 उंगलियों की तरफ इशारा फरमाया, तो आपकी मुबारक उंगलियां थी जिससे चांद 2 टुकड़े हो गया। आपने फरमाया कि मैं और यतीम का पालने वाला, आप देखें लिबास भी उसके पालने में आता है, तो ऐसे हों जन्नत में होंगे जैसे ये 2 उंगलियां, इनमें फासला कोई नहीं। तो ये हजूर का कुर्ब सर आपको अल्लाह नसीब फरमाए, आखिरत में दुनिया में भी अजर दें। और इसमें देखेंगे जैसे हमने आप इज़्ज़त अब यतीमों की वजह से आपको मिली। सर बहुत शुक्रिया, हमारे प्रोग्राम में आपने गुफ्तगू की हमारे नाजरीन से और वक्त दिया। जज़ाकल्लाह। देखते रहें हमारे चैनल को, लाइक और सब्सक्राइब करें। बारक अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।